बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियाज़ी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 30 जनवरी है, जुमेरात का दिन है और रात के तकरीबन 9 बजे हैं। कुछ ताज़ा तरीन ख़बरें और नया वीलॉग। पहली खबर ये है कि फॉफिन के जो सरबराह हैं बारी साहब, उन्होंने इंकशाफ किया है कि 2018 के बारे में जो प्रोपेगेंडा किया जाता है कि RTS बिठाया गया, तो बारी साहब का कहना है कि RTS बिल्कुल बिठाया गया, इसलिए कि इमरान खान वाज़े अक्सरियत जो है वो हासिल कर रहे थे और ये बात इस्टेब्लिशमेंट को काबिल कबूल नहीं थी कि कोई पार्टी वाज़े अक्सरियत हासिल करे और निज़ाम हमारे हाथों से निकल जाए। तो PTI की बकौल बारी साहब 30 सीटें जो है वो कम की गई और ये 30 की 30 सीटें वो पंजाब से कम की गई और ये नून लीग के खाते में डाली गई। ये बड़ा होशरुबा उन्होंने इंकशाफ किया है। दूसरी खबर ये है कि शहबाज शरीफ साहब ने कहा है, वज़ीर आज़म ने फॉर्म 47 के, कि जी 2014 के धरने पर भी कमीशन बनाया जाए। बिल्कुल बनाया जाए, PTI वादे तौर पे कह दे और इसके अलावा PTI ये भी कहे कि मॉडल टाउन पे भी कमीशन बनाया जाए जब हामला औरतों के मुंह पर गोलियां मारी गई और तकरीबन 12 अफराद शहीद हो गए, क्योंकि धरना तैरुल कादरी साहब तो उसी चक्कर में आए थे। इमरान खान का मसला तो धांधली था, तो तैरुल कादरी का मसला तो मॉडल टाउन था। बिल्कुल आप कमीशन बनाएं, 2014 के धरने पे बनाएं, इसके अलावा मॉडल टाउन के कत्ले आम पे बनाएं, फिर उन कातलों को किस तरह नवाजा गया उस पे बनाएं, और इसके अलावा ये जो अभी बारी साहब ने इंकशाफ किया है 2018 के इलेक्शन, उस पे भी कमीशन बनाएं, क्योंकि 2 नंबरियां आपकी होंगी। पाकिस्तान में 40 साल से आप लोगों की 2 नंबरियां चल रही हैं। इमरान खान की 2 नंबरी नहीं होगी। जो भी कमीशन बनाना है आप बनाएं कमीशन। अगली खबर यह है कि मलिक रियाज, उनके बेटे अली रियाज और बैरिस्टर जो है शहजाद अकबर, इनका जो पासपोर्ट है वो ब्लॉक कर दिया गया है। एक किस्म की इनकी जो है वो शहरियत ख़त्म कर दी गई है और हुकूमत कह रही है कि वो मलिक रियाज को वापस लाएंगे। हम तो दिल से दुआ कर रहे हैं, यकीन करें कि कब मलिक रियाज वापस आते हैं और कब वो बहुत बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस या तो दुबई में या पाकिस्तान में करते हैं और उसमें नाम बताते हैं कि उन्होंने किसको क्या दिया, फिर जो है वो मज़ा आ जाएगा। अगली खबर ये है कि लाहौर में सबसे पहले जो इनक्लोजर गिराया गया था वो इमरान खान इनक्लोजर था। यानी वो चैंपियंस ट्रॉफी हो रही है तो स्टेडियम्स को जो है ना वो रेनोवेट किया जा रहा है, नया बनाया जा रहा है। तो कज़ाफ़ी स्टेडियम भी ज़ाहिर है इसकी ज़ाद में आया। तो अब जब तकरीबन मुकम्मल हो गया स्टेडियम, तो इमरान खान का जो इनक्लोजर है वो खाली पड़ा था, उस पे नाम नहीं लिखा गया था। अब आप अंदाज़ा करें, जादू वो जो सर चढ़ के बोले, आज बिलाखिर उनको तख्ती लगानी पड़ी है। यानी मशवरे बड़े हुए, सीनों पे सांप बड़े लोटे कि किस तरह जो है ना वो लगाए नाम, लेकिन फिर इमरान खान को आप कि कहाँ से माइनस करेंगे। क्रिकेट से माइनस करेंगे, शौकत खानम से माइनस करेंगे। बहरहाल आज जो है वो लाहौर में इमरान खान इनक्लोजर बन गया और उस पे इमरान खान की जो तख्ती थी, जो नाम था, वो लिख दिया गया है। अब आते हैं अपने जो है ना वो वीलॉग पे। आज ये जो आप सुन रहे हैं जेनिटरी बीच, ये जो तमाशा लगा हुआ है और सारे सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया तो ज़ाहिर है फिर आपको पता है किसके हुक्म पे चलता है। असल वारदात क्या हुई है इसमें, यानी जो असल वारदात, दूसरा पहलू भी इसका देखते हैं। एक पहलू तो ये था कि जी सरमायाकारी आ रही है और ये हो रहा है और वो हो रहा है, असल में छुपाया किस चीज़ को गया है ये आपको बताता हूँ। उसके बाद करगस का जहां और है, शाहीन का जहां और। ये आज मंसूर अली शाह कराची में गए थे, वहां वकीलों के जो इलेक्शन हुए हैं तो उन्होंने वकीलों ने नए ओहदेदारों ने हल्फ उठाना था, तो हल्फ बर्दारी की तकरीब हुई है। वहाँ मेहमान खसूसी सीनियर मोस्ट जज जस्टिस मंसूर अली शाह थे। उन्होंने वहाँ पे क्या कहा उस पर थोड़ी सी बात करेंगे। फिर PTI मौलाना फजलुर रहमान पे बिल्कुल टाइम ज़ाया कर रही है। मुलाकातें करें, चाय पिएं, समोसे खाएं, जो मर्जी है करें, वो स्टेटस को का बंदा है, वो कभी भी PTI के साथ स्टेज शेयर नहीं करेगा।
जुलूस नहीं निकालेगा। हाँ, मरियम बीबी का अगर जुलूस होता, स्टेज होता, ज़रा करीब खड़े होने का मौका मिलता तो ज़रा मुशुक मुशुक सूंघना तो वो ठीक था। ये वैसे ही टाइम ज़ाया कर रहे हैं। उसके बाद जो खौफनाक इंकशाफ हुआ है कि 18 लाख पाकिस्तानी, ये जब से उबैदुल्ला इब्न ज़ियाद की हुकूमत आई PDM 1 की, फिर उसके बाद शिमर की हुकूमत आई यानी काकड़ की, फिर उसके बाद जो है ना ये उमर इब्न साद लोग दोबारा मिलके पिल पड़े, जिस तरह करबला में सारे लश्करी पिल पड़े थे हाशमियों पे, तो ये पाकिस्तानियों पे मिलके पिल पड़े। इस सारे अरसे में 18 लाख पाकिस्तानी वो मुल्क छोड़ गए हैं। दुनिया में ना जापान को गरीब उसका बूढ़ों का मुल्क जो है ना वो कहते हैं कि वहाँ बूढ़े बहुत ज़्यादा है, वहाँ पे बर्थ रेट बहुत ज़्यादा जो है ना वो कम है, क्योंकि जब आप तरक्की में पड़ जाते हैं, कुदरत के असूलों को चैलेंज करते हैं, तो फिर आपका मुल्क बूढ़ों का मुल्क ही रह जाता है। यानी इब्न इंशा कह रहे थे कि जापानी किसी बच्चे को देख लेना तो वो बच्चे पर इस तरह जो है ना टूट कर पड़ते हैं जैसे उन्होंने ज़िंदगी में पहली दफ़ा बच्चा देखा हो, और फिर इतने ज़्यादा वो उस बच्चे को तहफ़ देते हैं, किसी का भी बच्चा हो, 1-1 घंटा 2-2 घंटा वो उसको ले जाते हैं, पैम्पर करते हैं, फिर उसके बाद जो है ना उसको इतने तहफ़ देते हैं क्योंकि वो थर्स्ट है बच्चों की, बच्चे कम है। अब ये हुकूमत जो है ना ये हमें जापान बना रही है। 18 लाख, आपका क्या ख्याल है, बूढ़े गए होंगे, जवान ही गए होंगे ना, जवान ही गए होंगे। और असल बात क्या है, इस पे खर्चा कितना आया है पता है आपको? 14 अरब डॉलर्स खर्चा आया इस पे। 18 लाख पाकिस्तानियों को गरीबुल वतनी खरीदने पर, यानी गरीबुल वतनी खरीदने पर और प्रदेश खरीदने पर 14 अरब डॉलर्स खर्चा आया है। 1-1 अरब डॉलर के लिए ये हुकूमत कुछ भी करने के लिए तैयार है, IMF के साथ करवाने के लिए तैयार है, लेकिन उन नौजवानों ने 14 अरब डॉलर, और इन नौजवानों में कई नौजवान यूनान में समंदर की नजर हो गए। पता है आपको, उन्होंने 40-40 लाख रुपए भी दिए हुआ था। FIA की मौजें, अफसरों की मौजें, इधर 40-40 लाख रुपये भी दिया और 6.5 किलोमीटर गहरे समंदर में डूब गए। स्पेन में, ज्यादातर यूनान में वो भी शामिल हैं। और इन्होंने जी दिया 14 अरब डॉलर्स, क्योंकि आप जानते हैं पाकिस्तान में ये जो एजेंट लोग ये जो काम करते हैं, वो अमानत चंद कह रहे थे ना कि वो जो चांद पे पहला शख्स गया, नील आर्मस्ट्रांग, वो चांद पे उतरा तो वहां 7-8 पाकिस्तानी फिर रहे थे। तो नील आर्मस्ट्रांग ने कहा कि तुम लोग किधर आ गए हो? तो उन पाकिस्तानियों ने कहा कि हमें एजेंट छोड़ गया है यहाँ पे, क्योंकि हालत ये है, शहर शहर ये एजेंसियां खुली हुई हैं और ज़्यादातर फ्रॉड होता है। अगर फ्रॉड नहीं भी होता तो वो इतने ज़्यादा पैसे लेते हैं। 14 अरब डॉलर्स पाकिस्तानी नौजवानों ने खर्च किए हैं। एक तो मुल्क गया, वालदैन गए, बीवी गई, बच्चे गए, यानी पीछे रह गए, और दूसरा 14 अरब डॉलर्स भी गया। ये पॉलिसी हैं और ये जो है ना इन्होंने रहने के काबिल छोड़ा है ये मुल्क। बहरहाल मौलाना फजल रहमान, मैं आपको वाक़या सुना चुका हूँ, यानी इसके बाद कुछ रह जाता है। मौलाना मुफ्ती महमूद थे ना इनके वालिद साहब, उनके पास अपोजिशन का इजलास होता था, वो पाकिस्तान नेशनल अलायंस PNA भुट्टो के खिलाफ तहरीक वगैरह ये मौसूफ बिल्कुल जवान थे। तो ये जब भी इजलास में आते थे ना तो मुफ्ती महमूद इनको जो है ना निकाल देते कि जी तुम निकल जाओ। तो वो एक दफ़ा अपोजिशन लीडरों ने कहा कि जी आपका जवान बेटा है, आप उसे निकाल देते हैं, जूया में इकट्ठे होते हैं। तो मुफ्ती महमूद ने कहा था कि ये यहाँ से हमारी बातें सुनता है, बाहर मुखालफिन को पैसों के बदले बता देता है, ये मौलाना। तो PTI कह रही है इनके साथ इत्तेहाद। असल में बात कहाँ से शुरू हुई है? इमरान खान ने आज जेल में कहा है अली मीन गंडापुर को कि तैमूर झगड़ा का हल्का खोलें। तैमूर झगड़े को हरवाया गया, और वो जो गद्दार आला था वो नूर आलम, यानी नूर आलम, उसका हल्का भी खोलें कि उसने 1.5 लाख वोट कहाँ से लिए पेशावर में। तो जी PTI के लोग कहने लगे मौलाना फजल रहमान नाराज हो जाएंगे, अगर नूर आलम का हल्का खुलेगा तो हो जाए नाराज। मैं आपको 1000 दफा कह रहा हूं कि ये स्टेटस को का बंदा है, ये कभी PTI के साथ स्टेज शेयर नहीं करेगा, कभी एहतजाज नहीं करेगा।
یعنی یہ جو خواتین کی سیٹیں ہیں اس پہ کہہ رہا ہے کہ دیں مجھے خنزیر کا گوشت دیں، وہ مخصوص نشستیں، حالانکہ اس کی ہے ہی نہیں۔ جو اسکندر سلطان راجہ نے وہ ریوڑیوں کی طرح بانٹی تو مولانا کو بھی ملی، مولانا بھی کہہ رہے ہیں کہ دیں، ہیں بھی نہیں اس کی۔ وہ اپنی بھابیاں بھوبیاں اور رشتہ دار ان کو برتی کرنا ہے۔ تو اس کے ساتھ پی ٹی آئی، یعنی یہ اس کا آگ اور پیٹرول کا ملاپ کس طرح ہوگا؟ اس بندے کے ساتھ وہ جو ہے نا، یہ روزانہ آپ دیکھتے نہیں، صبح کیا بیان دیتا ہے، شام کو کیا کرتا ہے۔ اس لیے وہ مدرسوں والے بل پہ کیا کیا کہ پتہ نہیں کیا ہو جائے گا، پھر کیا ہوا، 26ویں ترمیم پہ اس نے کیا کیا۔ بہرحال پی ٹی آئی اور تجربے کرنا چاہتی ہے تو ہم تو نہیں روک سکتے، ان کی مرضی ہے، ان کی پارٹی ہے، وہ تجربے کرے۔ بہرحال ان تلوں میں تیل نہیں ہے، اور مولانا فضل الرحمان سے اب کسی قسم کی، وہ نواز شریف کے ساتھ بہت خوش رہتے ہیں، اور اس سے زیادہ زرداری کے ساتھ خوش رہتے ہیں، اس سے زیادہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ خوش رہتے ہیں۔ یاد کریں نا کہ پی ڈی ایم کا سربراہ کون تھا، اور یہ شخص، یعنی اس کے بارے میں کہا جاتا ہے وہ رمضان تھا تو باجوے کے پاس یہ جاتے تھے تو وہاں پہ یہ ڈائٹ منگواتا تھا، سپرائٹ ڈائٹ یا 7 اپ ڈائٹ منگواتا تھا یہ فضل الرحمان باجوہ کی افطاری پہ، جہاں پہ یہ افطاری پہ جو ہے نا وہ کر رہے تھے یہ ساری سازشیں۔ تو یہ کدھر پی ٹی آئی، بہرحال پی ٹی آئی والوں کی مرضی ہے۔ منصور جو ہے نا، جسٹس منصور علی شاہ، پرواز ہے دونوں کی اسی ایک فضا میں، پرواز ہے دونوں کی اسی ایک فضا میں، کرگس کا جہاں اور ہے، شاہی کا جہاں اور۔ یہ منصور علی شاہ نے آج اپنی تقریر کے اختتام پہ شعر پڑھا ہے۔ کرگس آپ جانتے ہیں گدھ کو کہتے ہیں، ولچر، جس کے بارے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اللہ پاک نے اس کو خصوصیت دی ہے، خوبی دی ہے، میلوں دور سے یہ مردار کی جو خاص بدبو ہوتی ہے نا اس کو سونگ لیتا ہے یہ کرگس، اور پہنچ جاتا ہے میلوں دور، اور وہ دھرنگا کھاتا ہے۔ گدھا مرا پڑو، کتا، کوئی گائے بھینس، جس طرح آپ دیکھتے ہوں گے دیہاتوں میں کوئی خدا نخواستہ کسی کا جانور مر جائے تو یہ پہنچ جاتے ہیں۔ بڑا کریول شکل ہے، یہ بڑی کری سی اس کی شکل ہے، بڑی خوفناک سی شکل ہے، یعنی یہ کرگس گدھ یہ وہاں پہنچ جاتا ہے۔ اب دوسری طرف شاہین ہے، پاک صاف اور اپنے ہاتھ سے شکار کرنے والا، اور بالکل درویش اتنا اونچا اڑتا ہے، اتنا اونچا اڑتا ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ پھر یہ وہ پرندہ ہے جب یہ تھوڑا کمزور ہوتا ہے نا، یہ اپنی چونچ خود پتھر پہ مار مار کے توڑ دیتا ہے خود۔ یہ بہت تکلیف دہ مرلہ ہے، بہت توڑتا ہے، سارے پر اپنے کھینچ دیتا ہے اوپر سے، سارے پر کھینچ دیتا ہے، پھر پر بھی نئے آتے ہیں، چونچ بھی نہیں آتی ہے۔ بڑا تکلیف دہ مرل ہوتا ہے اس کا، اور اتنا اونچا پہاڑ پہ یہ بیٹھ کے یہ کام کرتا ہے جس طرح پردہ کیا جاتا ہے۔ ویسے تو اسے درویش نہیں کہتے پرندوں کا کہ یہ درویش ہے، لیکن فضا ایک ہے، ایک ہی فضا میں اڑتے ہیں، یعنی چوائس آپ کی ہے، یا گدھ یا شاہین۔ گدھ نے بھی مر جانا ہے، شاہین نے بھی مر جانا ہے۔ منصور علی شاہ کی بات میں دم تو ہے نا، وہ جو گدھ بیٹھے آئینی بینچ والے، عسکری بینچ والے، جو لکھے لکھائے پکے پکائے فیصلے سنا رہے ہیں۔ اور منصور علی شاہ کو بھی اب احساس ہوا ہے، منصور علی شاہ خود یہ کام کرتے رہے ہیں قاضی فائدیسہ کے ساتھ مل کے، لیکن میں آپ کو کہتا ہوں کہ ہر ولی کا ایک ماضی ہوتا ہے اور ہر گناہ گار کا ایک مستقبل ہوتا ہے۔ ہم کسی کی نیت پہ شک نہیں کرتے، اگر انہوں نے کانٹا تبدیل کر لیا ہے، یہ شعر بتا رہا ہے کہ انہوں نے کانٹا تبدیل کر لیا ہے۔ پھر ایک اور بات انہوں نے کی کہ آپ کو لالچ بھی دی جائے گی، وکیلوں کو کہا آپ پہ دباؤ بھی آئے گا، تو آپ نے حلف کو دیکھنا ہے کہ آپ کے حلف میں کیا لکھا ہے۔ یہ بہت امپورٹنٹ تھا کہ آپ نے حلف دیکھنا ہے۔ اگر یہ ہمارے جرنیل حلف دیکھیں، ان کو کیا کہا تھا قائد اعظم نے کوئٹہ میں کہ آپ کا کوئی کام نہیں ہے جو ہے نا وہ سیاست میں، آپ نے سیولینز کی پالیسیوں پہ عمل کرنا ہے۔ سیولینز کی پالیسی اگر وہ کہیں گے تو آپ نے ان کی مدد کرنی ہے، کیونکہ یہ جو فوج ہے نا یہ ریاست کا ٹول ہوتی ہے، اور ریاست اس کو استعمال کرتی ہے۔ یہ بذات خود ادارہ ریاست نہیں ہوتا کہ ہم ریاست ہیں، کس نے کہا یہ ریاست ہے؟ یہ تو ریاست کا ٹول ہوتا ہے۔
یعنی ریاست ڈپلومیسی کرتی ہے، ریاست کئی طریقے اپناتی ہے، جب وہ سارے طریقے فیل ہو جاتے ہیں تو پھر کوئی ریاست جو ہے نا وہ فوج کو میدان میں اتارتی ہے کہ بس ٹھیک ہے جی، اب نعرہ تکبیر یا نعرہ حیدری، اب یعنی بس اب ٹول، ایک ریاست کے آدمی ٹول، ریاست بلاتی ہے 245 کے تحت، وزیر اعظم بلاتا ہے تو جو ہے نا حلف، وہ اپنا حلف پڑھ لیں، جب بھی ان کو شوق چڑھے حکومتیں گرانے کا، وزیر اعظم تبدیل کرنے کا، ڈبے چرانے کا، 8 فروری کو مینڈیٹ چوری کرنے کا، تو اپنا حلف پڑھ لیں کہ ان کا جو ہے نا وہ حلف کیا کہتا ہے، حلف میں کیا لکھا ہے، اللہ کو حاضر ناظر جان کر جو ہے نا وہ ہم نے کیا حلف لیا ہوا ہے، ملک کی خدمت کا، ملک کی حفاظت کا، سیاست سے دور رہنے کا۔ یہی بات آج منصور علی شاہ نے کہی ہے کہ کرگس کا جہاں اور ہے، شاہین کا جہاں اور۔ کرگس کس طرح لوگ گدھ یاد کرتے ہیں، شاہین ہر کسی کا آئیڈیل ہے، شاہین۔ ڈاکٹر اقبال نے بار بار شاہین کا نوجوانوں کو، تو یہ ان کے اپنے ہاتھ میں ہے، انہوں نے گدھ بننا ہے۔ اور ویری سوری ٹو سے 77 سالوں سے جو ہمارا واسطہ پڑا ہے وہ گدھوں سے پڑا ہے، مردار کھانے والوں سے پڑا ہے، بدبودار چیزیں کھانے والوں سے پڑا ہے، اور وہ میلوں سے بدبودار چیز سونگ لیتے ہیں، لندن سے آ جاتے ہیں، سعودیہ سے آ جاتے ہیں، دبئی سے آ جاتے ہیں کھا پی کے۔ اور اس پرندے کی ایک اور میں نے آپ کو خاصیت بتائی تھی کہ جب اس کا پیٹ بھر جاتا ہے تو یہ پہلے والی الٹی کر دیتا ہے، پھر شروع کر دیتا ہے۔ تو ذرا ڈاٹ کنیکٹنگ کریں، کون گدھ ہے؟ یہ ان کے پیٹ بھرے ہوئے نہیں ہیں۔ آگے آتے ہیں جی کہ وہ جینٹری بیچ وہ لگڑ نہ پاندہ ہے نہ کتھائیوں گورا۔ میں نے آپ کو بتایا نا پہلے بھی کہ پاکستانیوں کی کمزوری ہے چٹا ہومنا، یعنی چٹا ہومنا۔ ہمارے جو حسن کا معیار ہے نا وہ چٹا ہے، اور پھر اگر چٹا رنگ ہو تو نالو انگریزی سٹے اور یعنی انگریزی مارے، پھر سادہ جڑا وہ محسن نقوی ہے وہ پینٹیج یا شلوار وہ تھوڑا تھوڑا پھویا کر کے نکلنا شروع کرنا ہے۔ یہ ہماری نفسیات ہے۔ یہ کبھی نواز شریف کو باراک اوباما کے سامنے بیٹھے ہوئے دیکھیں، کبھی جو ہے نا جنرل عاصم منیر اور لیفٹیننٹ جنرل ندیم انجم کی تصویر دیکھیں ٹونی بلنکن کے ساتھ، وزیر خارجہ امریکہ کا۔ لازمی وہ تصویر آپ نے دیکھنی ہے یوٹیوب پہ، اس طرح کی ہوئی، اس طرح وزیر خارجہ کے سامنے، کیونکہ ہماری کمزوری ہے۔ وہ جی انہوں نے لانچ کر دیا، ہر کوئی لگا ہوا ہے، یعنی وہ جینٹری جو ہے نا وہ جینٹری بیچ۔ اصل کیا چکر تھا، یورپی یونین کا نمائندہ آیا ہوا ہے انسانی حقوق پہ، وہ یہ راڑوں کو بھی ملا ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے پنجاب میں، ڈانگیں سوٹے۔ پھر اس نے پیکر پہ کہا ہے کہ میں خود گیا ہوں صحافیوں کے احتجاج میں، آپ نے تو گلا گھونٹ دی ہے۔ یعنی حکومت پہ تنقید کرنا، نظام پہ تنقید کرنا، پالیسیوں پہ تنقید کرنا، اور آپ کا وہ جو اسپیشل ہمیں رعایت ملی ہوئی ہے GSP+ ہے یا GSP+، وہ جو اسپیشل ہمیں 8-9 ارب ڈالر کی رعایت ملتی ہے کہ وہ آپ خطرے میں ڈال رہے ہیں، اس کو کسی نے کور نہیں کیا، جو ان کے منہ پہ کالی ٹاکی مارنے آیا۔ میں نے آپ کو بتایا نا کہ بعض ملکوں میں انسانی حقوق مذہب کی حیثیت رکھتے ہیں۔ 27 جو ہے نا ہم نے معاہدوں پہ سائن کر رکھے ہیں، وہ ہمیں یاد کروانے آیا، اس کا کسی نے بھی ذکر نہیں کیا میرے سمیت۔ وہ اسلام آباد میں موجود ہے، اسلام آباد میں فوجی عدالتوں پہ وہ چیخا ہے کہ یہ آپ نے کیا کیا ہے۔ تو ہمیں یہ پھر چے بنایا گیا ہے، یہ جنٹری بیچ کے چکر میں ڈال کے نا، لگڑ کے چکر میں ڈال کے ہمیں چے، پھر حسب معمول پوری قوم آپ کو پتہ ہے وہ بھی آیا ہوا ہے، اور انہوں نے ٹھیک ٹھاک کھچائی کی ہے نظام کی۔ اس پہ انشاءاللہ مزید بات کریں گے۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔